شاہد جہان آیا آمنہ دے گھر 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 بن کے آیا سارے انبیاء دا افسر شاہد جہان آخو ذرا سبحان اللہ اے شاہد جہان آیا آمنہ دے گھر شاہد جہان آیا آمنہ دے گھر بن کے آیا سارے انبیاء دا افسر شاہد جہان آیا جو تختے ختم نبوت بن کے آیا سارے انبیاء دا افسر شاہد جہان آیا آمنہ دے گھر شاہد اور چھا گئی بہار اج گلشن ویران تے چھا گئی بہار اج گلشن ویران تے ہر سو اجالا ہویا آقا دے آن تے ہر سو اجالا ہویا آقا دے آن تے ہر سو اجالا ہویا آقا دے آن تے شرک دے ایوان ہوئے زیر و زبر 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 بن کے آیا سارے انبیاء بن کے آیا سارے انبیاء دا افسر شاہد جہان آیا آمنہ دے گھر شاہد جہان آیا مکے مکے دے وچ ہلے خوشبو دے ہلے گئے مکے دے وچ ہلے مکے دے وچ ہلے خوشبو دے ہلے گئے اللہ دیا رحمتاں دے دروازے کھولے گئے کیا کہ ذرا سبحان اللہ شہادت علی طاہر جناب شہادت علی طاہر خیر انقلاب شہادت علی طاہر میں کہہ رہی ہوں کہ مکے مکے دے وچ ہلے خوشبو دے ہلے گئے مکے دے وچ ہلے خوشبو دے ہلے گئے اللہ دیا رحمتاں دے دروازے کھولے گئے اللہ دیا رحمتاں دے دروازے کھولے گئے اللہ دیا رحمتاں دے دروازے کھولے گئے اللہ اللہ مہک اٹھے برو باہر اللہ اللہ مہک اٹھے برو باہر اللہ اللہ مہک اٹھے برو باہر اللہ مہک اٹھے برو باہر بن کے آیا سارے انبیاء دا افسر شاہد جہان آیا آمنہ دے گھر میاں ساڑ گتا ان اکھیاں نو جڑیاں نال حضور دے جڑدیاں نہیں جڑ جاون جیڑیاں ایک واری لاکھ وار مڑو کدے مڑدیاں نہیں پھڑ لین حضور دا جو کریا کہ کائنات دے رنگ برنگ کھانے کائنات دے اے رنگ برنگ کھانے تے تیری جمع دی روٹی تو میں وار دیواں بس چلے تے فلک دا چن لا کے گنبد خضرا دی چوٹی تو میں وار دیواں آسا ملے دے موسیٰ کلیم والا تے تیرے ہاتھ دی سوٹی تو میں وار دیواں مینوں شین شائی جے کر تاج ملے تیرے صدیق دی جتی تو میں وار دیواں حق دا پیغام آکے جگ نو سنایا جے حق دا پیغام آکے حق دا پیغام آکے جگ نو سنایا ہے لکھاں دے پجاریاں نو ایک دا بنایا ہے صحابہ نو تاہی منیا ہے کہ رہبر محمد مصطفیٰ ہے آپ کو ذرا سبحان اللہ اسا صدیق نو تاہی منیا ہے کہ مرشد محمد مصطفیٰ دی ذات ہے تاہی تیانا کہ حق دا پیغام آکے جگ نو سنایا ہے حق دا پیغام آکے جگ نو سنایا ہے لکھاں دے پجاریاں نو ایک دا بنایا ہے لکھاں دے پجاری بتاں دے پجاریاں نو
भटके होए काफिले नू मिलिया राहबर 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 बन के आया सारे अंबे बन के आया सारे अंबे याद आया फसर शाहिदो जहाने आया आमना दे घर शाहिदो जहाने आया बहुत कीमती शेर भाई ईमान ताजा करने वाला शेर थक नहीं गए सारे को मिलकर सुभान अल्लाह शेर पढ़दा ईमान ताजा हो जाएगा मैं कह रहा कि अजला दे कोलू चंगे जय दे नसीब हन हाय हाय अजला अजला दे कोलू चंगे जय दे नसीब हन अजला दे कोलू चंगे जय दे नसीब हन सुन के ऐलान सजदा हो गए करीब हन तकबीर अल्लाह फतेह रास्ता सारे साहबा ओ अजला दे कोलू चंगे जय बे नसीब हन सुन के ऐलान सजदा हो गए करीब हन सुन के ऐलान सजदा हो गए करीब हन अज तक करीब ने रोजे अंदर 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 बन के आया सारे अंबे याद आया फसल शायद करीब ने रोजे अंदर अज तक करीब ने रोजे अंदर सिद्दीक जो भी तेरा एहतराम करते हैं ऐ सिद्दीक जो भी तेरा एहतराम करते हैं हम बड़े अदब से उनको सलाम करते हैं और न खुदा के काम का न नबी के काम का जो दुश्मन असहाब है वो नुत्फा हराम का अज तक करीब ने रोजे अंदर अज तक करीब ने रोजे अंदर बन के आया सारे अंबे याद आया फसर शाहिदो जहाने आया आमना दे घर शाहिदो जहाने आया ते हबशे तू आया जदों आशिक बिलाल है आखो जरा सुभान अल्लाह भाई मेरी तरफ तो जो सूफी साहब तो जो मेरी तरफ कर आया जो है तो मेरे हाल देख मैं कह रहा कि हबशे तू आया जदों आशिक बिलाल हबशे तू आया जदों आशिक बिलाल है हबशे तू आया जदों आशिक बिलाल है दौलत ईमान को लो होया मालो माल है दौलत ईमान को लो होया मालो माल है दौलत ईमान को लो होया मालो माल है बन गए सतारे जिथे पाए गई नजर बन गए सतारे जिथे पाए गई नजर बन गए सतारे जिथे पाए गई नजर बन के आया सारे अंबे याद आया फसर शाहिदो जहाने आया आमना दे घर शाहिदो जहाने आए बन गए दामाद सैंदे उस्मान हैदर आखो जरा सुभान अल्लाह भाई बन गए कोई फाते खैबर नाशर कुरान कोई फाते खैबर काफर दी मौविया ने तोड़ी कमर काफर दी नारे तकबीर मौविया जिंदाबाद ओ बन गया दामाद सैयद उस्मान हैदर नाशर कुरान कोई फाते खैबर नाशर कुरान कोई फाते खैबर काफर दी मौविया ने तोड़ी कमर काफर दी मौविया ने तोड़ी कमर बन के आया सारे अंबे बन के आया सारे अंबे बन के आया सारे अंबे याद आया फसर शाहिदो जहाने आया ए महफिल हलालियां दी महफिल है भाई ए महफिल बोलो ए महफिल हलालियां दी महफिल हलाली जानदा है कि मां दी अजमत कितनी बुलंद होंदी है आखो जरा सुभान अल्लाह हरामी नु की पता हलाली समझदा है कि जन्नत मां के कदमों में आखो जन्नत मां के कदमों में मैं उस मां का तज़किरा करना चाहना जिस मां तो लखा वलिया मावा कुर्बान कर दितियां जान आखो जरा सुभान अल्लाह तैतमाना के भेजा सलाम लगा ऐशा सिद्दीक़ते भेजा सलाम लगा ऐशा सिद्दीक़ते बेटी सिद्दीक दिते सईदी रफीकते बेटी सिद्दीक दिते सईदी रफीकते बेटी सिद्दीक दिते
रफीकते भेजा सलाम खुद रब्बे अकबर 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 नाले नूर सूरा दे विच है जिक्र भेजा सलाम खुद रब्बे अकबर भेजा सलाम खुद रब्बे अशरा मुबशरा दा आला मकाम है। आखो जरा सुभान अल्लाह भाई। उलमा हजरात मौजूद हैं। आज तक ना कि नबी दा फरमान सच्चा। आखो नबी दा फरमान सच्चा। इस वक्त आका दी हदीस दा तर्जमा करदा के अशरा मुबशरा दा आला मकाम है अशरा मुबशरा दा आला मकाम है सादो सईद तलहा पाया इनाम है सादो सईद तलहा पाया इनाम है इब्न वलीद बे साहिब जफर इब्न वलीद बे साहिब जफर इब्न वलीद तकबीर इब्न वलीद। आखिरी शेर भाई आखिरी शेर मेरा तल्लक उलमा देवबंद नाल देवबंदी मेरे मुर्शिद रहबरन सारे दी अकीदे दी मैं तर्जमा नहीं कर रहा और दस रहा कि साडा अकीदा यह अकीदा है। मैं तौसीद दा अकीदा अल्लामा हक नवाज दा अकीदा दस रहा कि देवबंदियां दा अकीदा ही है कि आदा प्या के इश्के रसूल विच ताहिर निजात है। आखो जरा सुभान अल्लाह भाई। इश्के रसूल विच ताहिर निजात रसूल विच ताहिर निजात है इश्के रसूल विच ताहिर निजात है रखदा उम्मीद आका करसी शफात है रखदा उम्मीद आका करसी शफात है रखदा उम्मीद आका करसी शफात है छोड़ी न हुजूर दे सहाबा दा दर छोड़ी न हुजूर दे सहाबा दा दर छोड़ी न हुजूर दे सहाबा दा दर सुभान अल्लाह भाई हुजूर दे सहाबा दा दर छोड़ी न हुजूर दे सहाबा दा दर बन के आया सारे अंबे बन के आया सारे अंबे बन के आया सारे अंबे याद फसर शाहिद जहान आया आमना दे घर शाहिद जहान आया आमना दे